में लिखा हुआ है कि मदीने में बेवा औरतें कितनी है। भाई मदीने में वो औरतें जिनके शोहर का इंतकाल हो गया और बेचारी बेवा है, उनके नाम लिखे हैं। फिर आगे सबका पता लिखा है, पता, उसके आगे सबकी उम्र लिखी है, कितने उम्र की वो है, और आखिर में लिखा है कि मदीने में उसका जिम्मेदार, समझ गए ना, रजिस्टर समझ गए ना। पहले नंबर पे नंबर लिखे 1 2 3 4 5, उसके बाद में बेवा का नाम लिखा है, उसके बाद में बेवा का एड्रेस लिखा हुआ है, उसके बाद में बेवा की उम्र लिखी हुई है, और उसके बाद में आखिर में कॉलम में लिखा इसका जिम्मेदार कौन है। अब हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास चमड़े का रजिस्टर है जिसमें सब लिखा हुआ है। हजरत अबू बकर बैठ के देख रहे हैं, उसका हिसाब किताब कर रहे हैं, अभी बैठे हैं, इतने में हजरत उमर आ गए। बोलो कौन आ गए? अब हजरत उमर आ गए। तो हजरत उमर और हजरत अबू बकर तो बड़े गहरे दोस्त थे, लेकिन हजरत उमर ने डिसिप्लिन को सामने रखा, आकर कहा या खलीफतल मुस्लिमीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हजरत उमर ने कहा, ए मुसलमानों के बादशाह अस्सलामु अलैकुम, बताओ कुछ काम है। तो हजरत अबू बकर ने मुस्कुराते मुस्कुराते कहा, कोई काम नहीं है, ये बेवाओं का रजिस्टर देख रहा हूं, लो तुम भी देखो। ये कहकर वो रजिस्टर किनके हाथ में दे दिया। अब हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सुनो, देखना शुरू किया, तो हजरत उमर की नजर पड़ी एक बेवा औरत पर जिसका एड्रेस से बहुत दूर और उम्र है 80। उम्र कितनी है? बेवा का नाम है, एड्रेस मदीने से जरा दूर है, उम्र कितनी है, और बाजू में जिम्मेदार कोई भी नहीं, जगह खाली। भाई जगह खाली, जिम्मेदार कोई भी नहीं। तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसी वक्त दिल में सोच लिया, आज से जिम्मेदार मैं, वो आज से जिम्मेदार, लेकिन नाम लिखाया नहीं। भाई हम होते तो कहते ना, जरा देखो वो कॉलम खाली है, लिखो कारी अहमद अली। मैं होता तो करता ना ऐसा काम। हजरत उमर ने देखा कि कॉलम खाली है और ये औरत रहती है दूर, मदीने में करीब नहीं रहती, दूर रहती है, 80 साल की उम्र है, बूढ़ी अम्मा है और जिम्मेदार कोई नहीं। तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने दिल में सोच लिया कि लिखाने की क्या जरूरत है, जिसके पास लिखाना है वो जानता है। कौन? भाई लिखाने की क्या जरूरत है, जिसके पास लिखाना है वो। इसलिए हजरत उमर ने वो रजिस्टर वैसा ही दे दिया और अपने दिल में ठान लिया कि कल से ये जो औरत है जो 80 साल की है, जो मदीने से दूर रहती है, जिसका कोई जिम्मेदार नहीं, हजरत उमर ने दिल में सोच लिया अपने को रजिस्टर में लिखाने की जरूरत नहीं, आज से जिम्मेदार। ऐसे भी होते हैं, होते ही नहीं होते। आपने देखा होगा कोई मदरसे के चंदे की किताब लेकर आता है, हा? तो कुछ लोगों को आपने देखा होगा, भाई रसीद बनाओ, तो कहेगा क्या मौलाना रसीद की बात करते हो, जिसके लिए दिया उसने देख लिया, अब रसीद को लेके क्या करना जाओ, जो रसीद की जरूरत। होता कि नहीं होता ऐसा? और कुछ मालेगांव में इससे भी होते, 1000 की रसीद फड़वा दिया, जेब में 1000 दिन लेके घूमा, और जो भी मिलेगा ना, तेरे को मालूम है जोर में चंदे वाले आते, देख मैंने 1000 रुपया दिया, देखिए ऐसे भी होते। यहां हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, मेरे को लिखाने की क्या जरूरत है। बस हजरत उमर ने औरत का नाम दिमाग में रख लिया, उसका एड्रेस दिमाग में रख लिया, उम्र कितनी, और कॉलम में कोई जिम्मेदार। तो जिम्मेदार कौन बन गए? सुनना, हजरत उमर दूसरे दिन फजर की नमाज के बाद वो एड्रेस पर चले गए। अरे साथ में बोलो ना, वो एड्रेस पर। आप सुन रहे हो ना, सब लोग सुन रहे हो ना? हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एड्रेस पर गए। सुनना, दरवाजा खिटखिटाया, दरवाजा खिटखिटाया, अंदर से बूढ़ी औरत की आवाज आई, मन बिल बाब, मेरे दरवाजे पर कौन है। तो हजरत उमर ने बाहर से कहा, मैं उमर, उमर दरवाजा खोले, अम्मा, अम्मा दरवाजा खोले। हजरत उमर ने जब अपना नाम दिया, सुनो सब साथ में बोलो, हजरत उमर ने जब अपना नाम दिया तो दरवाजा खुला। वो बूढ़ी अम्मा पर्दे में बाहर कह रही है, हजरत उमर को कहती क्यों आए, उमर को कह रही क्यों आए। तो हजरत उमर ने कहा, अम्मा, अम्मा तुम्हारी उम्र 80 साल की हो गई, तुम बेवा हो और तुम्हारा कोई जिम्मेदार नहीं, तो मैं जिम्मेदारी लेकर आया हूँ। वो हजरत उमर बाहर एक सांस में कह दिए, अम्मा कपड़े धोना हो तो मेरे को बता दो, बर्तन को मांजना हो तो मेरे को बता दो, घर में अनाज नहीं हो तो मेरे को बता दो, घर में खाना पकाना हो तो मेरे को बता दो। और जब हजरत उमर ने कहना शुरू किया तो बूढ़ी अम्मा ने कहा, महलन या उमर, उमर खामोश रहो, खामोश रहो, तुमको मेरी जिम्मेदारी संभालने की जरूरत नहीं है। एक आदमी आता है, एक आदमी आता है और रोजाना मेरे घर में अनाज भी भरता है, रोजाना मेरे यहाँ खाना भी पकाता है, मेरे कपड़े भी धोता है, कपड़े को सुखाता भी है, बर्तन को भी धोता है, तुम्हें आने की जरूरत। अरे बोलो तुम्हें आने की जरूरत। तो हजरत उमर ने कहा, वो कौन है जो आता है। तो वो बूढ़ी अम्मा ने कहा, बहुत जमाने से आता है और मेरे को तो मालूम भी नहीं कौन है, इसलिए कि जब वो आता है तो मैं पर्दे में इधर खड़ी हो जाती हूँ, वो आता है सारा काम करता है चला जाता है। तो हजरत उमर दिमाग में सोचने लगे, ये कौन होगा जो मेरे से पहले आता। हजरत उमर दूसरे दिन रात को तहज्जुद के वक्त चले गए। कौन से टाइम पर चले गए? पहले दिन कब गए थे? फजर के। अब हजरत उमर ने देखा कि कोई आदमी पहले आता है तो तहज्जुद के वक्त चले गए, हमारे इंडिया के हिसाब से 3-4 बजे होंगे। हजरत उमर गए, अब रात को दरवाजा खिटखिटाया, अब वो बूढ़ी अम्मा बेचारी माजूर बाजूर, वो बूढ़ी अम्मा रात को कहती है, मन बिल बाप, अरे रात को बूढ़ी अम्मा के दरवाजे पे कौन आया। तो उमर कहता है, अम्मा दरवाजा खोल, उमर आया है। वो बूढ़ी अम्मा
عمر کو پوچھا کیوں آئے؟ عمر نے کہا گھر میں کھانا پکانا ہو، اناج رکھنا ہو، کپڑا دھونا ہو، برتن مانجنا ہو، میں تمہاری ذمہ۔ تو بوڑھی اماں غصے ہو گئی، کل بھی آئے تھے نا؟ ہاں میں نے کل منع کیا تھا نا، میں نے کہا نا ایک آدمی آ کے سارا کام کر جاتا ہے، اور تم بوڑھی اماں کو رات کو 3 بجے دروازہ کھٹکھٹاتے ہو، 4 بجے دروازہ کھٹکھٹاتے ہو۔ یہ بوڑھی بیوہ عورت اٹھ کر دروازہ کھولے گی، اور وہ بوڑھی اماں نے کیا کہا؟ عمر آئندہ سے یہاں مت نظر آنا، آئندہ سے یہاں نظر۔ بولو حضرت عمر چلے گئے، سوچنے لگے فجر کے بعد آیا تو وہ آدمی پہلے آ گیا، تہجد کے وقت آیا تو اس سے پہلے وہ آدمی آ گیا، تو حضرت عمر نے تیسرے دن عشاء کی نماز پڑھی اور سیدھے چلے۔ کہاں چلے؟ بوڑھی اماں کے گھر پہ گئے، مگر دروازہ نہیں کھٹکھٹایا، معلوم ہے آج بوڑھی اماں مارے گی، اس لیے بوڑھی اماں بھی برداشت کتنا کرے گی۔ تو حضرت عمر گئے، لیکن وہ جو گھر تھا نا بوڑھی اماں کا جھوپڑا تھا، اس کے سامنے ایک درخت تھا، درخت کے پیچھے عشاء کی نماز کے بعد ہی جا کے کھڑے ہو گئے اور دیکھنے لگے کون آتا کون آتا کون آتا۔ حضرت عمر کہتے عشاء کی نماز کے بعد میں کھڑا تھا، کچھ دیر گزری، میں نے دیکھا دھیرے دھیرے قدم سے ایک شخص آ رہا۔ حضرت عمر کہتے اس زمانے میں لائٹ نہیں تھی، اس زمانے میں بلب نہیں تھے، کوئی آ رہا ہے حضرت عمر کہہ رہے، لیکن حضرت عمر کہتے جب وہ قریب آئے میں نے دل میں کہا اللہ کی قسم یہ تو خلیفۃ المسلمین حضرت ابو بکر خود آ رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ بولو بولو کون آ رہے ہیں حضرت؟ ابھی سننا واقعہ بھی پورا نہیں ہوا، حضرت ابو بکر آ رہے۔ حضرت عمر درخت کے پیچھے کھڑے رہے، کچھ نہیں کیا۔ حضرت عمر وہاں سے دیکھتے ہیں، حضرت ابو بکر نے اناج بھر دیا، حضرت ابو بکر نے کھانا پکا دیا، حضرت ابو بکر نے کپڑے دھو دیے، حضرت ابو بکر نے باہر کپڑے لٹکا دیے، ارے حضرت ابو بکر نے برتن کو مانج دیا، ارے جھاڑو بھی دے دیا، پوتا بھی دے دیا۔ حضرت ابو بکر نے جب سارا کام کر لیا اور حضرت ابو بکر جب باہر نکلے تو حضرت عمر درخت کے پیچھے سے آئے اور آ کر کہا السلام علیکم۔ تو حضرت ابو بکر نے کہا وعلیکم السلام۔ عمر یہاں کیا کر رہے ہو؟ کیا کر رہے ہو یہاں پر؟ تو حضرت عمر نے پوچھا امیر المومنین خلیفۃ المسلمین آپ کیا کر رہے ہو؟ آپ کیا کر رہے ہو؟ تو حضرت ابو بکر نے روتے روتے کہا یہ تو میرا اور اللہ کا معاملہ ہے، یہ تو میرا اور اللہ کا معاملہ۔ سننا حضرت عمر نے زور سے چیخ ماری، کہا پروردگار کی قسم عمر جنت میں نہیں جا سکتا جب تک ابو بکر جنت میں نہیں پہنچ جائے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، محمد کا دامن، محمد کا دامن۔ ابھی واقعہ پورا نہیں ہوا، ابھی مین پوائنٹ پر آ رہا ہوں، توجہ دینا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم کھا کر کہا اللہ کی قسم عمر جنت میں نہیں جا سکتا جب تک ابو بکر جنت میں نہ جائے۔ اب چلو گھر سے نکلے، دونوں ساتھ میں ہے نا؟ کون؟ نہیں جلدی جلدی بولو نا، کون ساتھ میں؟ حضرت عمر اور حضرت۔ اب جب ساتھ میں چل رہے ہیں نا تو حضرت عمر کی نظر پڑی کہ ابو بکر نے جوتے ہی نہیں پہنے، چپل نہیں پہنے۔ اس زمانے میں یہ زمانے میں کیسے چمڑے کے اور ربر کے ہوتے، اس زمانے میں لکڑے کے جوتے ہوتے تھے، جب آدمی پہن کے چلتا تھا تو ٹھک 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 ایسی آواز آتی۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ ابو بکر نے جوتے نہیں پہنے، حالانکہ خلیفۃ المسلمین ہے، ان کے لیے جوتے پہننا کیا مشکل کا کام ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً کہا یا خلیفۃ المسلمین لما لم تلبس نعلیک، اے مسلمانوں کے بادشاہ تم نے جوتے نہیں پہنے، چپل نہیں پہنے، حالانکہ ہم نے ہمیشہ تم کو جوتے چپل میں دیکھا، تم جوتے چپل کیوں نہیں پہنے؟ حضرت ابو بکر نے کہا عمر چلو چلو یہ میرا اور اللہ کا معاملہ ہے، یہ میرا اور۔ تو حضرت عمر نے کہا نہ ابو بکر اب نہیں جاؤں گا جب تک جواب نہیں ملے گا عمر یہاں سے ہٹنے والا۔ تو حضرت ابو بکر نے روتے روتے کہا میں جب بھی یہ محلے میں آتا ہوں تو میں جوتے نہیں پہنتا، جب بھی یہ محلے میں آتا ہوں جوتے نہیں پہنتا ہوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ بوڑھی اماں کا جہاں مکان ہے نا اس کے چاروں طرف یہودیوں کے گھر ہے، چاروں طرف یہودیوں کے گھر ہے، اور یہ یہودی لوگ بہت جلدی سو جاتے ہیں، رات کو جلدی سو جاتے ہیں۔ میں جوتے چپل پہن کر نہیں آتا کہ کہیں میرے جوتے چپل کی آواز سے کسی یہودی کی نیند خراب نہ ہو جائے، اور قیامت میں میرا نبی یہ نہ پوچھے کہ میرے امتی کو کیوں ستایا تھا، وہ میرا کلمہ نہیں پڑھتا تھا، تو میرا کلمہ پڑھتا تھا، تو نے اس کو کیوں ستایا؟ میرے جوتے کی آواز سے کسی کو ڈسٹرب نہ ہو اور اس کی نیند خراب نہ ہو، اس کی وجہ سے یہ محلے میں جب بھی میں آتا تو جوتے پہن کر۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں حضرت ابو بکر غیر کی نیند کو خراب کرنا اور ہم اپنوں کی، وہ غیر کی نیند خراب نہیں کرتے، یہاں اپنوں کی نیند اڑا دیے۔ ارے اڑائی کہ نہیں اڑائی؟ ارے میرے دوستو اس نے ہمارے دل ٹوٹے، بلکہ اگر میں کہوں مولانا جلیل صاحب اگر میں کہوں تو شاید غلط نہیں ہوگا، اس زمانے میں اور اس دور میں ابھی کے دلوں میں غیروں سے ہم کو وہ نقصان نہیں پہنچ رہا جو اپنوں سے نقصان پہنچ رہا ہے۔ بھائی بھائی کا دشمن، ہاں باپ بیٹے کی نافرمانی۔ آج ذرا دیکھو بیٹے کو، دیکھو باپ کی کیسی نافرمانی کرتا ہے، آج بیٹے کو دیکھو ماں کو گالی دیتا ہے، ہاں ماں کو گالی دیتا۔ میرے دوستوں ہمارا یہ
समाज, ऐसा समाज जिसने कलमा पढ़ा है, जिसने मुस्तफा का दामन थामा है, जो शेख अब्दुल कादिर जिलानी का नाम लेने वाले, हजरत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह की मेहनत करने वाले, ये वो मुसलमान है जिसके दिल में नफरत की आग है, जिसके दिल में अदावत है, जिसके दिल में जलन है। और मेरे दोस्तों, बड़े बड़े अच्छे अच्छे लोग ये गुनाह में मुब्तला है कि पीठ पीछे बुराई करे बगैर हमको खाना हजम नहीं होता है। सही कह रहा हूं, गलत कह रहा हूं? मस्जिद में अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, इमाम साहब ने जोहर की नमाज पढ़ा दी, ये बैठा है पीछे। तेरे को मालूम मालेगांव में क्या हुआ? नमाज अभी हुई, अभी जोहर की नमाज, तेरे को मालूम मालेगांव में क्या हुआ? नहीं, मेरे को नहीं मालूम, मैं तो जरा बाहर गया था। क्या हुआ? क्या कहा? ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, ऐसा हुआ। किसी एक का नाम लेके बुराई बुराई बुराई। हदीस में आता है, कोई किसी की पीठ पीछे बुराई करे वो जीना से बदतर है। तो तू जोहर की नमाज पढ़ने आया कि मस्जिद में जीना करने आया? तुम जोहर की नमाज पढ़ा। और एक हदीस में लिखा है कि मस्जिद के दरवाजे पर फरिश्ता खड़ा होता है, और जो भी आता है ना नमाज पढ़ के आता है, फरिश्ता लिखता है अल्लाह ने माफ कर दिया, आजा अल्लाह ने माफ कर दिया, आजा अल्लाह ने माफ कर दिया। ये फरिश्ता दरवाजे पे खड़े होकर लिखता है। लेकिन जब हम लोग नमाज के बाद मस्जिद में गीबत करते होंगे, वो फरिश्ता लिखता नहीं होगा, हंसता होगा कि जन्नत लेने आया था, जहन्नम लेके जा रहा है। अल्लाह मेरी और आपकी हिफाजत फरमाए। तो कौन कौन भाई एक दूसरे काम के लिए भी तैयार हो जाता है? आज से दिल को क्या करने का? आवाज नहीं आई, और जोर से। कैसे करने का? कोई वॉशिंग पाउडर? मैं बताऊं दिल को साफ। मैं क्या बताऊं, मेरे को क्या आता? हजरत जुनैद बगदादी, नाम सुना तो हाथ ऊपर करो। हजरत जुनैद बगदादी, सुल्तानुल वाइजीन, सुल्तानुल आरिफीन, वलियों के वली। हजरत जुनैद बगदादी से एक मर्तबा कुछ लोगों ने पूछा, हजरत कपड़ा साफ करना तो हमें मालूम है, बर्तन को साफ करना तो हमको मालूम है, घर को साफ करना तो मालूम है, दुकान को साफ करना मालूम है, लेकिन हजरत जुनैद बगदादी से पूछा ये बताओ कि हमारा दिल कैसे साफ होगा? हजरत जुनैद बगदादी ने फरमाया, परवरदिगार की कसम, एक काम कर ले, अल्लाह तेरे दिल को साफ कर देगा। और वो काम ये है, आज से तय कर ले, पीठ पीछे किसी की बुराई करूंगा भी नहीं और किसी की बुराई सुनूंगा भी नहीं। कौन कौन इसके लिए तैयार है? बहुत आसान काम है भाई। देखो, मैं मिलने से मना नहीं करता हूं, आप लोग आपस में मिले, बातें करें, चाय पिए, एक दूसरे को दावत दे, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन अच्छा मेरे को बताओ, हमको हमारे ईमान की फिक्र है? एक बात बताऊंगा, दिल कांप जाएगा। आपको मालूम एक सहाबी जिनका नाम हजरत हुज़ैफा, बोलो क्या नाम? बहुत सुनने जैसा वाकया है। हजरत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक सहाबी है, बोलो क्या नाम है? हजरत। ये बहुत प्यारे सहाबी है, इनको कहा जाता अल्लाह के रसूल के भेदी। बोलो अल्लाह के रसूल के भेदी। भेदी यानी अल्लाह के रसूल की सारी भेद की बातें किसको मालूम? यानी ये हजरत हुज़ैफा का कमाल था, जो बातें अबू बकर को नहीं मालूम, जो बातें हजरत उमर को नहीं मालूम, जो बातें हजरत उस्मान को नहीं मालूम, जो बातें हजरत अली को नहीं मालूम, अल्लाह के रसूल ने किनको बताया? बोलो हजरत। उनको कहा जाता, ये उलमा से पूछो, उनके नाम के साथ लिखा जाता हजरत हुज़ैफा साहिबु सिर्री रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी अल्लाह के रसूल के सारे भेदों को जानने वाले। बोलो कौन? हजरत। एक मर्तबा क्या हुआ मालूम? हजरत हुज़ैफा को अल्लाह के रसूल बुलाए और कहा, कयामत तक आने वाले उनके नाम लिख दो जिनकी जुबान पर कलमा होगा, दिल में कलमा नहीं होगा, जिसको मुनाफिक कहते हैं। क्या कहते हैं? तो हजरत हुज़ैफा को पूरी फहरिस्त दे दी, कयामत तक आने वालों की फहरिस्त। बोलो हमारे नबी ने किनको दी? हजरत हुज़ैफा को दी। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हुज़ैफा को दी, पूरी फहरिस्त दे दी कि कयामत तक आने वाले मर्द, कयामत तक आने वाली औरतें देख लो, जिनकी जबान पर कलमा होगा लेकिन दिल में ईमान नहीं होगा, वो मुनाफिक होंगे। अब सुनना, ये बात तो हो गई। अब मेरे प्यारो, आपको मालूम है एक जमाना आया, हजरत उमर बादशाह बने। बोलो कौन बादशाह बने? अभी हमारे सदर मोहतरम, मैं वहाँ कमरे में बैठ के सुन रहा था, हजरत मुफ्ती याह्या साहब दामद बरकातुहुम, अल्लाह उनके उम्र में बरकत अता फरमाए। यही हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में जो बातें बता रहे थे, मेरा दिल वहाँ से इतना खुश हो रहा था। तो वही हजरत उमर बादशाह, और हजरत उमर इतने बड़े बादशाह, 22 लाख मुरब्बा मील पे अकेले हुकूमत करने वाले। बोलो कौन?
اور حضرت عمر کے بارے میں ایک بات سنوگے تو آپ کی عقل حیران ہوگی. حضرت عمر جب کسی گلی میں ایسے داخل ہوتے تھے نا مدینہ میں, یہاں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آتے تھے تو ہمارے نبی مسکراتے تھے. چلو 1 مرتبہ 2 مرتبہ 3 مرتبہ 4 مرتبہ, جب حضرت عمر یہاں سے آئے اور اللہ کے رسول آئے تو اللہ کے رسول مسکرائے. ایک دن حضرت عمر نے پوچھا, اللہ کے رسول میرے کو سمجھ میں نہیں آتا, میں جب بھی گلی میں داخل ہوتا ہوں, آپ بھی گلی میں داخل ہوتے, آپ مجھے دیکھ کر مسکراتے کیوں ہے؟ ما یضحکک یا رسول اللہ, اللہ کے رسول ہنسنے کی اور مسکرانے کی وجہ کیا؟ ہمارے نبی نے مسکراتے ہوئے فرمایا, عمر ہنسو نہ تو کیا کرو, تو جس گلی میں قدم رکھتا ہے شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو جس گلی میں قدم رکھتا ہے بولو شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے. اور ہم جس گلی میں قدم رکھتے ہیں آ جاتا ہے. مائی بردر ہاؤ آر یو, ہماری خیر خیریت بھی پوچھتا ہے. تو اب سننا, حضرت عمر بادشاہ بن گئے. بولو امیر المومنین کون؟ حضرت عمر. اچھا, مدینہ پاک میں کسی کا سننے جیسی بات ہے, ایمان کتنا ضروری ہے. مدینہ پاک میں کسی کا انتقال ہوا. بولو مدینہ پاک میں کسی کا انتقال ہوا, اور وہاں قاعدہ تھا کہ جب انتقال ہو جائے, بالکل جنازہ تیار ہو جائے, تو اعلان کرنے والا اعلان کرتا, امیر المومنین عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائیے اور آ کے جنازے کی نماز پڑھائیے. اب وہ جنازہ تیار ہو گیا, اعلان ہوا کہ امیر المومنین آپ اپنے کمرے میں ہیں, جنازہ تیار ہے, صفیں لگ گئی ہے, آپ آئیے اور جنازے کی نماز پڑھائیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی چادر کو سمیٹ کر اپنے کمرے سے نکلے, نماز پڑھانے کے لیے نکلے. راستے میں حضرت حذیفہ, کون؟ حذیفہ دھیرے سے کہتے ہیں, امیر المومنین, امیر المومنین ادھر آؤ نا, ادھر آؤ. حضرت عمر گئے وہاں پر, کیا ہوا؟ مت جنازے کی نماز پڑھاؤ, یہ مومن نہیں ہے, منافق ہے. یہ جو جنازہ ہے بولو مومن, اس کی زبان پر کلمہ تھا, دل میں کلمہ. میرے پاس جو لسٹ ہے نا, اس لسٹ میں ان کا بھی نام ہے. آپ جنازے کی نماز مت پڑھائیے, آپ چلے جائیے. حضرت عمر وہاں سے دوسری جگہ چلے گئے اور اعلان کر دیا, صلو علی صاحبکم, ارے کوئی نماز پڑھا دو بھائی, کوئی جنازے کی نماز پڑھا دو, میں جا رہا ہوں, کوئی جنازے کی نماز پڑھا دو. یہ کہہ کر حضرت عمر دوسری گلی میں گئے, کسی نے جنازے کی نماز پڑھائی. خیر وہ جنازہ اٹھا, بولو وہ جنازہ اٹھا, اور لوگ جانے لگے. جب حضرت حذیفہ جانے لگے تو حضرت عمر وہ گلی میں کھڑے تھے, وہاں سے کہتے, حذیفہ ادھر آؤ. حضرت حذیفہ آئے, کہا کیا ہوا امیر المومنین؟ حضرت حذیفہ کہتے, میرے اللہ کی قسم حضرت عمر کی داڑھی مبارک پر آنسو تھے, یعنی اتنی دیر میں اتنا روئے تھے کہ داڑھی مبارک بھیگ گئی تھی. حضرت حذیفہ نے کہا کیا ہوا؟ کہا وہ جو جنازے کی نماز نہیں پڑھائی کیونکہ ان کا نام وہ لسٹ میں تھا جو منافق ہے, جن کے دل میں کلمہ نہیں ہے. تو حضرت حذیفہ نے کہا اسی لیے تو میں نے آپ کو کہا کہ آپ جنازے کی نماز نہ پڑھائیں. حضرت عمر نے روتے روتے کہا, حذیفہ تجھے اللہ کا واسطہ بتا, میرا نام تو اس میں نہیں ہے, تجھے اللہ کا واسطہ بتا, میرا عمر کا نام تو اس میں نہیں, کہیں میں منافق تو نہیں ہوں, میری زبان پر کلمہ ہے لیکن میرے دل میں کلمہ اللہ نے چھین لیا ہے. اے حذیفہ بتا دے. حذیفہ نے کہا نہیں, کہا نہیں, تو ایک بار مجھے بتا دے. حضرت حذیفہ نے آخر میں کہا, اللہ کا واسطہ, اللہ کی قسم, امیر المومنین عمر آپ کا نام نہیں ہے. لیکن حضرت حذیفہ کہتے, حضرت عمر وہیں گھنٹے کھڑے رہ کے روتے گئے, اور روتے روتے اپنے گھر گئے. پتہ چلا کہ رات کو کھانا نہیں کھائے, پوری رات اللہ کے سامنے روتے رہے. اللہ امید کرتا ہوں دوستو آپ حضرات کو یہ بیان اچھا لگا ہوگا. اچھا لگا تو ہماری ویڈیو کو ایک لائک ضرور کریں, اور پھر کسی ایسے ہی نیکسٹ بیان کے ساتھ ملتے دوستو. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا. اللہ حافظ.